यहाँ ऑब्वियसली पिछले 8-10 साल से कोई नेशनल क्रिकेट नहीं हुई है, तो थोड़ा काम तो करना पड़ेगा स्टेडियम पर, मगर मुझे ये नहीं कोई ऐसी चीज़ महसूस हुई कि जिस कोई जिससे कोई रुकावट हो, या इंशाल्लाह थोड़े पैसे खर्च करके इस स्टेडियम को काफ़ी बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ और स्टेडियम भी अच्छे साइज़ का है, तो इसमें मुझे कोई फिक्र नहीं है। देखिए, इसमें हमें अपने फ्रेंचाइजीज खासकर क्वेटा ग्लैडिएटर से बात करनी पड़ेगी कि उनकी राय लेनी पड़ेगी। मेरी तो ख्वाहिश है कि हम जितने ज़्यादा वेन्यूज़ में दिखा सकें मैचेस, चाहे वो किसी वो बहुत ज़रूरी है। क्वेटा में बड़े अरसे से नहीं आए मैचेस, तो अब इंशाल्लाह उसको ठीक करना है, मगर ये हमें देखना पड़ेगा कि जो हमारे फ्रेंचाइजेस हैं, जो बाहर के प्लेयर्स हैं, वो भी खुश हों यहाँ आने के लिए। सर, इंटीरियर बलूचिस्तान की जो हमारे क्रिकेट की खिलाड़ी हैं उनको आगे लाने के लिए क्या स्टेप्स ले रहे हैं? देखिए, यही अफसोस की बात है कि जो आपके बलूचिस्तान के रीजन्स हैं जिनका काम था ये कि वो क्रिकेटर्स डेवलप करें, वो टैलेंट यहाँ का जो है उसको डेवलप करें, वो उन्हें नहीं किया बिल्कुल, और इस वजह से हम लोग क्रिकेट स्ट्रक्चर ये तब्दील करना चाहते हैं कि बिल्कुल स्कूल के लेवल से लेकर क्लब्स के लेवल, फिर जो मुख्तलिफ शहर हैं या डिस्ट्रिक्ट्स हैं बलूचिस्तान में, उनको लेकर वहाँ से क्रिकेटर्स डेवलप करके बलूचिस्तान की टीम में लाएँ और इंशाल्लाह पाकिस्तान की टीम में। ये चीज़ जल्दी नहीं होंगी, मगर हमें इसका जो स्ट्रक्चर है वो ठीक करना है और तकड़ा करना है। आज कोई बलूचिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह हैं वो नाकामयाब रहे हैं कि यहाँ से कोई क्रिकेटर्स प्रोड्यूस करें, ये अफसोस की बात है। बलूचिस्तान के साफियों को नज़रअंदाज किया जाता है आपके PCB की जाने से, इंटरनेशनल इवेंट हो चाहे Grade 1, Grade 2, Under 19, किसी भी इवेंट में बलूचिस्तान के स्पोर्ट्स रिपोर्टर को मधु नहीं किया जाता है, ना उनको भेजा जाता है, ये हमारे साथ सुथैली माँ का सलूक। देखें, जो मुझे नहीं पता पहले क्या होता था उसका मैं कह नहीं सकता, मगर ये किसी क्रिकेट बोर्ड का ये काम नहीं होता कि हम स्पोर्ट्स रिपोर्टर्स को कहीं बाहर भेजें। हमारा काम बोर्ड का काम है वो क्रिकेट चलाना, क्रिकेट पक्का करना। बोर्ड का काम ये नहीं है कि प्रेस को पैसे देना या प्रेस को बाहर भेजना। सर, आपके गवर्निंग बॉडी के मेंबर्स ने हमसे बात की आपके बाद जो हमारी बात हुई थी जी, तो उन्होंने कहा कि कुछ बातों पर एतराज़ात हैं उनके, और उन्होंने आपको एक डिक्टेटर डिक्लेयर किया कि एहसान भाई साहब एज ए डिक्टेटरशिप इसको चला रहे हैं। हमने उनसे ये तय किया था कि जो नए MD है उनकी तकर्री इस इजलास में जो आज क्वेटा में हुआ है उसमें मंजूरी दी जाएगी, और जो उन्होंने हमारे वाले से कहा कि पहले से मंजूरी दी गई है, ये बात दुरुस्त नहीं है। ये बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं, हमने MD को रखने से पहले बोर्ड से मंजूरी ली थी, ये सारा रिकॉर्ड का हिस्सा है, और इनका जो एजेंडा था अफसोस की बात है क्योंकि 5 लोगों ने वो कागज़ एक साइन किया था जिसमें से 4 ऑलरेडी शामिल थे मीटिंग्स में जहां ये चीज़ें अप्रूव हुई हैं, और उनका मुड़ के आज कहना कि ये हमने अप्रूव नहीं किया और आज करना था, ये बिल्कुल गलत बात है। पर बहरहाल मैं उनसे बहस नहीं करूँगा क्योंकि रिकॉर्ड सब खुद ही अपनी बात खुद करते हैं। वज़ीर आज़म ने भी इस तमाम सूरत हाल का नोटिस ले लिया है, कोई उनका आपसे रब्ता हुआ हो या ओवरऑल सूरत हाल पर आप उनसे रब्ता करके उनको सारी डिटेल बताएंगे? देखें, मेरा उनसे कोई रब्ता नहीं हुआ आज, जब उनसे हम उन्होंने हमें कुछ सजेशंस दिए हैं जिसको हम लोग बड़ी सीरियसली देख रहे हैं, और आज मुझे उम्मीद थी कि हम अपने ये जो बोर्ड मेंबर्स हैं जिन लोगों ने ये कागज़ साइन किए कि उनसे हम लोग ज़रा डिटेल में डिस्कशन करें, मगर वो अपना एजेंडा लेके आए थे और हमने कोशिश की कि वो मीटिंग में बैठे, मगर उस इफेक्ट में हम कुछ बोर्ड मेंबर्स गए उनको कहने के लिए कि जी आप आके दोबारा शामिल हों मीटिंग में, वो तैयार नहीं थे, उनका अपना एजेंडा था। इसमें देखें, जो सबसे अहम बात है वो ये है कि हमें पाकिस्तान क्रिकेट के लिए काम करना है, पाकिस्तान क्रिकेट की बेहतरी के लिए। मैं ये नहीं इंटरेस्टेड हूँ कि एक रीजनल मेंबर या एक डिस्ट्रिक्ट मेंबर का इसमें कोई इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करूँ, मैं मेरा सिर्फ ये इंटरेस्ट है कि मैं पाकिस्तान क्रिकेट को प्रोटेक्ट करूँ।
اچھا احسان صاحب, ہم نے دیکھا کہ نہ صرف بلوچستان اسپیشلی کوئٹہ کو بھی پی سی بی نے ہمیشہ نظر انداز کیا گیا گراؤنڈس کے حوالے سے, اور گزشتہ روز جو اجلاس ہوا ہے, جو میٹنگ ہوا آپ کی سی ایم صاحب کے ساتھ, انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا اختیارات دیے جائے, تو پی سی بی کیا کرنے جا رہے, کیا بلوچستان گورنمنٹ کو اس قدر اختیارات دے گی کہ وہ پی سی بی کے ساتھ مل کر مزید گراؤنڈس تعمیر کرے؟ جی دیکھیں, ان شاء اللہ جس حد تک ہم کر سکتے ہیں کہ کرکٹ بورڈس کا کام نہیں ہوتا گراؤنڈ بنانا, کرکٹ بورڈس کا کام ہوتا ہے کہ جو ٹیکنیکل سپورٹ دینا, پچز میں مدد کرنا, آؤٹ فیلڈ میں مدد کرنا, جو ٹیکنیکل چیزیں چاہیے ہوتی ہیں لوگوں کو اس میں مدد کرنا. یہ جو انفراسٹرکچرز ہیں یہ تو نارملی گورنمنٹس بناتی ہیں, یہ ان کا کام ہوتا ہے, مگر آبویسلی ان کے ساتھ جو ٹرمز آف ریفرنس ہیں کہ کس قسم کی بلڈنگ ہونی چاہیے, کس قسم کی لائٹننگ ہونی چاہیے, کس قسم کے اسکور بورڈ ہونے چاہیے, اس میں ہم ان کے ساتھ بالکل مل کے کام کریں گے, وہ مدد کریں گے. میرا جو مقصد ہے آنے کا یہاں وہ یہ تھا کہ ہم بلوچستان کی حکومت کو کلیئر میسیج دیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ بلوچستان کرکٹ کو سپورٹ کرتا ہے. سر, جو گریونسز ہیں گورننٹ باڈی کے ممبرز کی جنہوں نے اجلاس چھوڑا, ان کو کس طریقے سے ایڈریس کیا جائے گا, اور فردر ان کی جو ریکمنڈیشنز ہیں جس کو آپ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں, ان کی ریکمنڈیشنز جو ان کی ہیں وہ تو بالکل نامناسب ہیں, وہ آلریڈی اپروو کر چکے تھے, اب آ کے انہوں نے اپنی کچھ آج پوزیشن چینج کی. ٹھیک ہے, وہ دیکھ لیں گے, سمجھ لیں گے کہ وہ کیا چاہتے ہیں, مگر اس میں میں بالکل اپنے دماغ میں اس میں کوئی وہ دو راستے نہیں ہیں, ہم نے پاکستان کرکٹ کو ٹھیک کرنا ہے, اور جو پاکستان کرکٹ کی پرفارمنس ہے انٹرنیشنل لیول پہ, آپ ہمارا ٹیسٹ میچ اسٹینڈنگ دیکھ لیں, ہم نمبر 7 پر ہوتے ہیں, او ڈی آئیز میں بھی 7-8 ہوتے ہیں, یہ انایکسیپٹیبل ہے. اس طرح یہ اگر ہم ہمیشہ کے لیے اس طرح کھیلتے رہیں اور مار کھاتے رہیں سب ملکوں سے, ایونچولی وہ کہیں گے کہ کوئی فائدہ نہیں پاکستان کے ساتھ کھیلنے کا. میں تو چاہتا ہوں کہ تکڑی پاکستان ٹیم ہو, کہ لوگ ہمیں منتیں کریں کہ آپ ہمارے ساتھ کھیلیں, اور جب ہم وہ ہمارے ساتھ کھیلیں گے اس سے بورڈ کو پیسہ ملتا ہے, اس وہ پیسہ بورڈ کرکٹ میں لگاتا ہے اور کہیں نہیں لگاتا. احسان صاحب, جو ناراض ارکان ہیں گورننگ باڈی کے ممبران ہیں, ان کی تعداد وہ ان کا موقف زیادہ ہے, اور ہم نے ریزولیشن پاس بھی کیا ہے, اور ان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ رواں ماہ دوبارہ اجلاس طلب کیا جائے. انہوں نے دیکھیں کوئی ریزولوشن نہیں پاس کیا, انہیں ایک کاغذ دیا تھا وہ میں نے الاؤ نہیں کیا, بیکاز اگر کسی نے بات کرنی ہوتی ہے تو وہ پہلے نوٹس بھیجے کہ میں ہم آپ سے یہ باتیں کرنا چاہتے ہیں. میٹنگ میں جہاں ان کو ایجنڈا کے کاغذ کافی دنوں سے ملے ہوئے تھے پہلے, ان کو پتہ تھا کہ آج ڈسکس ہو رہا ہے, ان میں اتنی ہمت نہیں تھی کسی میں ان میں سے کہ آ کے کہتے کہ جی ہم یہ بھی بات کرنا چاہتے ہیں. میٹنگ کے ٹائم انہوں نے کہا یہ ڈسکس کریں گے, میں نے کہا پہلے باقی ایجنڈا ڈسکس کریں گے, اس کے بعد یہ جو آپ نے کاغذ دیا ہے یہ میں پھر فیصلہ کروں گا کہ یہ ہم الاؤ کرتے ہیں یا نہیں. وہ اس وقت اٹھ کے چلے گئے. مانی صاحب, یہ اس سے پہلے جو ہمارے چیئرمین, یہ تو پہلے ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں بلوچستان اسپورٹس رائٹر ایسوسیشن کی جانب سے کہ آپ تشریف لائیں, اس سے پہلے تو ایک دفعہ شہریار شاہ دو دفعہ تشریف لائے تھے, اس سے پہلے جنرل توقیر ریاض صاحب کا یہ کارنامہ ہے جو انہوں نے یہ سر انجام دیا اور یہ اسٹیڈیم بنا, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. سر, میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ اس سے پہلے جتنے بھی ہمارے پی سی بی کے چیئرمین گئے ہیں, ان کی کوشش ہمیشہ یہ رہی ہے کہ ہم انڈیا کو یہاں پہ لے کے آئیں یا انڈیا سے کھیلیں, لیکن انہوں نے ایسا سچ میں کوئی اچھا کبھی بھی رسپانس نہیں دیا انڈیا نے, تو اس سلسلے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک انڈیا کا ہے مسئلہ, یہ پولیٹیکل ہے. انڈین کرکٹ بورڈ, جو انڈین گورنمنٹ ان کو اشارہ دیتی ہے اس کے مطابق چلتا ہے. میری اسٹینڈ بالکل صاف ہے شروع پہلے دن سے کہ میں انڈیا سے نہ میں منت کروں گا ان کی, نہ ان کو میں ان کے پیچھے جاؤں گا. ہم اپنی عزت رکھیں گے, اگر وہ کھیلنا چاہتے ہیں ہم ان کے ساتھ بات کریں گے, اگر نہیں کھیلنا چاہتے تو اتنے سال نہیں کھیلا تو نہیں کھیلیں گے. مانی صاحب, بلوچستان اسپورٹ جرنلسٹ ایسوسیشن کی جانب سے آپ کو ویلکم کہتے ہیں. تھینک یو. اور آپ کی یہ جو آمد ہے یہ ہماری خوش نصیبی ہے. ایک عرض ہے کہ پی سی بی ایک آرڈر کرے کہ مقامی کھلاڑیوں کو کم از کم 2 مقامی کھلاڑیوں کو لازمی کھلایا جائے. ہمارے جلاد خان اور ہمارے ایک اور چمن کے پلیئر کو انہوں نے بالکل نظر انداز کیا, بسم اللہ خان کو ایک میچ میں کھلایا. یہ آپ کی جانب سے یہ آرڈر ہونا چاہیے کہ مقامی صوبائی جو بھی ٹیم ہو, کوئٹہ گلیڈیٹر خاص کر, اس میں ہمارے 2 کھلاڑی کو لازمی کھلائیں. کوئٹہ گلیڈیٹر ایک آپ سمجھ لیں ایک پرائیویٹ ٹیم ہے, پرائیویٹ فرینچائز ہے. میرا مقصد یہ آنے کا ہم لوگوں کا یہ ہے کہ ہم بلوچستان کرکٹ کو تکڑا کریں. بلوچستان کا جو صوبہ ہے اس کی جب ٹیم ہوگی
उसमें हम कोशिश यही करें कि जो यहाँ के प्लेयर्स हैं, खिलाड़ी हैं, वो खेलें, और इसी तरह आपकी बुनियाद से तकड़ी होगी ना। और ये मगर कल नहीं होगा, क्योंकि हमें स्कूल से शुरू करना है, क्लब से शुरू करना है, डिस्ट्रिक्ट से शुरू करना है। मगर अगर हम बुनियाद ठीक नहीं करेंगे तो बलूचिस्तान क्रिकेट भी ठीक नहीं होगा। अगर हम उसमें मेहनत के साथ काम करें और उस पौधे को जब हम लगाएंगे, उसको कुछ टाइम लगेगा बढ़ने में, मगर जब वो बढ़ेगा तो इंशाल्लाह वो तकड़ा होगा। और उसे जी, और उसकी वजह से बलूचिस्तान क्रिकेट तकड़ा होगा, उसकी वजह से पाकिस्तान क्रिकेट तकड़ा होगा। सर, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का टाइम जो रखा गया था, उससे पहले उजलत में शुरू करने का क्या मकसद? वो मीटिंग जल्दी ख़त्म हो गई थी, जान हो गई थी, इस वजह से।